बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले आपको एक आज बड़ी अंदर की खबर बतानी है, क्योंकि मैंने कुछ चीज़ें पता करवाई थी अडियाला जेल से, और मैंने कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर भी की थी। वो सिलसिला वहाँ रुका नहीं है, अभी फर्दर कुछ डेवलपमेंट्स हैं, मैं आपको बाद में बताता हूँ। लेकिन सबसे पहले आप ये देखें कि इमरान खान साहब ने स्टेटमेंट क्या दिया। उनके इस बयान के साथ आप जोड़ेंगे चीज़ें तो आपको समझ आएंगी। इमरान खान साहब ने अडियाला जेल से कौम के नाम एक पैगाम जारी किया। उन्होंने कहा कि मुझे अल्लाह पर पूरा यकीन के लिए हकीकी आज़ादी का साल होगा। रजीम चेंज के बाद मुल्क की मईशत तबाह होकर रह गई है, कारोबार बंद हो रहे हैं और नया सरमाया आने के बजाय सनतकार अपनी इन्वेस्टमेंट निकाल रहे हैं। माशी तरक्की के लिए सरमायाकारी की ज़रूरत होती है। मईशत की इस बदहाली की 4 बुनियादी वजूहात हैं। नंबर 1, मुल्क में कानून की हुक्मरानी यानी रूल ऑफ लॉ ख़त्म हो चुका है। मिलिट्री कोर्ट से सिविलियन सियासी कैदियों को सजाएं दिलवाकर सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने अपना मुंह काला किया है। मिलिट्री कोर्ट्स और आईनी बेंच बनाकर मुल्क से रूल ऑफ लॉ का खात्मा कर दिया गया है। इससे हमारा GSP प्लस स्टेटस भी खतरे में पड़ गया है। मिलिट्री कोर्ट्स की सजाओं के बाद पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी का मुकम्मल तौर पर खात्मा हो चुका है और अब बैरूनी सरमायाकारी एक ख्वाब है, क्योंकि जिस मुल्क में कानून की हुक्मरानी का जनाजा उठाया जा चुका हो वहाँ कोई सरमायाकारी करने को तैयार नहीं होता। आप दबाव के ज़रिए वक्ती तौर पर दिखावे का इस्तेहकाम तो ला सकते हैं, मगर जब तक मुल्क में सरमायाकारी नहीं आती और आवाम का हुकूमत पर एतमाद बहाल नहीं होता, बेरोज़गारी और माशी बदहाली को रोका नहीं जा सकता। मुल्क की माशी तरक्की का एक ही बुनियादी सतून है, जो अंदरूनी और बैरूनी सरमायाकारी है। पहली वजह बताई खान साहब ने कि वो मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं है। दूसरी, उन्होंने कहा जी कि इंटरनेट की बंदिश है। तहरीक इंसाफ को क्रश करने की कोशिश करते हुए मुल्क की IT की जो मईशत है उसको पूरी तरह मुतासर किया गया है। मुस्तकबिल IT का है, लेकिन आज़ादी इज़हार राय से खौफजदा हुकूमत ने इंटरनेट में खलल पैदा करके नौजवानों के रोज़गार कमाने का सबसे बड़ा ज़रिया मुतासर कर दिया है और हम आलमी मार्केट में मुकाबले के काबिल नहीं रहे। वो सारे कारोबार जो इंटरनेट से मुंसलिक हैं उन्हें तबाह किया जा रहा है। नंबर 3, सियासी अदम इस्तेहकाम। एजेंसियों की सियासी मामलात में मुदाखलत से मुल्क में शदीद सियासी अदम इस्तेहकाम है। सियासी इस्तेहकाम के बगैर माशी इस्तेहकाम का ख्वाब कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता। फ्रॉड इलेक्शन और झूठ और फ्रेब पर खड़े जाली निज़ाम के होते हुए सियासी और माशी इस्तेहकाम नामुमकिन है। चौथी वजह इमरान खान साहब ने बताई कि दहशतगर्दी है। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में एक मरतबा फिर दहशतगर्दी में बेपनाह इजाफे की वजह से मईशत की बहाली मुमकिन नहीं है। मैं 20 साल से कह रहा हूं कि मिलिट्री ऑपरेशन मसाइल का हल नहीं होते। आपको दहशतगर्दी के मसले को हल करने के लिए देर पा सियासी हल निकालना होगा, वरना दहशतगर्दी के नासूर का जड़ से खात्मा नामुमकिन है। मुझे अफसोस है कि DG ISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में धड़ल्ले से झूठ बोला है। कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोगों की दोबारा आबादकारी की तजवीज़ खुद जनरल बाजवा ने तहरीक इंसाफ दौर में काबीना के सामने पेश की थी, जिस पर मुराद सईद, नूरुल हक कादरी और कबायली इलाकों और मालाकंड से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान असम्बली ने इसकी शदीद अल्फाज में मुखालफत की थी। हमने उस वक्त भी कहा था कि मकामी आबादी को एतमाद में लिए बगैर उठाया जाने वाला कोई भी कदम देर पा हल की तरफ नहीं ले जाएगा। काबीना के बाद इस वक्त की जो अपोजिशन को भी फौज और सिक्योरिटी एजेंसियों की तरफ से ब्रीफिंग दी गई थी। हमारी हुकूमत के खात्मे के बाद PDM हुकूमत को ब्रीफ किया गया था। अक्टूबर 2021 में जनरल फैज़ का तबादला हो गया और उसके बाद कभी ये मामला हमारे सामने दोबारा नहीं उठाया गया, ना इस पर हमारे दौर में अमल दरामद हुआ। अगर आबादकारी से ही दहशतगर्दी में इजाफा हुआ है तो मगरबी बॉर्डर्स के पार बमबारी क्यों की जा रही है? बलूचिस्तान में दहशतगर्दी में मुसलसल इजाफे की वजह से हालात काबू से बाहर हैं। इसका जिम्मेदार कौन है? कुएं से पानी निकालते रहने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। मुस्तकिल हल के लिए अपनी कोताहियों और नाकाम पॉलिसियों का ना सिर्फ एतराफ़ करना होगा बल्कि तसहीह भी करना होगी। अब ये जवाब है एक बहुत बड़ी चीज़ का। इस लफ्ज़ को मैं लिख देता हूँ, एतराफ़ और तसहीह। फिर मैं आपको बताता हूँ कि इमरान खान साहब ये क्यों कह रहे हैं। इमरान खान साहब जेल में बैठे हैं, उनके पास बहुत वक्त है, बहुत वक्त है, और वो जानते हैं कि उन्हें किस वक्त क्या स्टेटमेंट देना है। ISPR को जवाब तो मिलिट्री कोर्ट्स पर भी देना चाहिए। कौन सा कानून आपको जज, ज्यूरी
اور خود ہی جلاد بننے کی اجازت دیتا ہے۔ ملٹری کورٹس کے ٹرائل شفافیت پر مبنی نہیں ہوتے۔ ہمارے دو مطالبات بالکل جائز ہیں اور فوری عمل درآمد کے لیے ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کو ہم نے اس لیے فوری مطالبات کا حصہ نہیں بنایا کیونکہ وہ طویل کام ہے۔ حکومت اگر مذاکرات کے حوالے سے سنجیدہ اقدامات نہیں لیتی تو ہماری ترسیلات زر کے بائیکاٹ کی مہم پورے زور سے جاری رہے گی۔ نواز شریف اب صرف سیاست کا 12واں کھلاڑی ہے۔ 9 مئی ایک پری پلان آپریشن تھا جس کی وجہ سے تمام مقامات کی سی سی ٹی وی فوٹیج جان بوجھ کر غائب کر دی گئی۔ مجھے 9 مئی کو کالر سے پکڑ کر ڈنڈے مار کر اور گھسیٹ کر اسلام آباد ہائی کورٹ سے اغوا ہی اس لیے کیا گیا تھا تاکہ عوام رد عمل دیں۔ اس دن بھی ہمارے 25 لوگ شہید، سینکڑوں زخمی اور 4 لوگوں کو اپاہج کیا گیا تھا۔ ہم پر بھی ظلم کر کے ہمارے ہی خلاف جھوٹے مقدمات بنا لیے گئے اور 10,000 کارکنان کو جیلوں میں بھر دیا گیا، جس کے بعد لوگوں پر تحریک انصاف کو چھوڑنے کے لیے دباؤ ڈالا گیا، اور اس کا مقصد صرف اور صرف لندن معاہدے کے تحت تحریک انصاف کو کچلنا تھا، کیونکہ جن لوگوں نے تحریک انصاف چھوڑ دی ان پر آپ نے مقدمات کا خاتمہ کر دیا۔ اس لیے اس واقعے پر شفاف اور آزاد جوڈیشل کمیشن کا قیام بہت اہم ہے۔ 9 مئی کے بعد 8 فروری بھی ہوا جس میں قوم نے آپ کا بیانیہ مسترد کر دیا۔ 26 نومبر کو اسلام آباد میں معصوم شہریوں کا قتل عام کیا گیا اور کئی لوگ ابھی تک لاپتہ ہیں۔ یہ لوگ قبائلی علاقوں سے نہیں، اسلام آباد سے غائب کیے گئے اور ہمیں خدشہ ہے کہ انہیں لال مسجد آپریشن کی طرح غائب کیا گیا ہے۔ اس لیے آزاد جوڈیشل کمیشن بہت ضروری ہے۔ اب آ جائیں جی اس لفظ کی طرف، اعتراف اور تصحیح۔ دیکھیں عمران خان صاحب کے لیے بہت سارے ایسے دانشور ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہیں، ہمارے صحافی لوگ وہ بھی، بہت سارے ایسے پولیٹیشین ہیں جن کی کمیٹی نکل آئی ہے، وہ کبھی الیکشن جیت ہی نہیں سکتے تھے، یہاں پہ انہیں الیکشن اسٹیبلشمنٹ نے جتوا دیا ہے اور انہیں یہ پتہ ہے کہ آئندہ بھی انہوں نے الیکشن نہیں جیتنا۔ فارم 47 کی جعلی پرچی ان کے ہاتھ میں پکڑا دی گئی ہے اور انہیں کام پہ لگا دیا، بیچارے کام پہ لگے ہوئے ہیں۔ معاملہ یہ ہے کہ وہ سارے لوگ کیا کہتے ہیں، وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ عمران خان 9 مئی کا اعتراف کریں اور معافی مانگیں۔ دیکھیں ایک تو عمران خان صاحب اس دن گرفتار تھے اور انہوں نے 9 مئی کی مذمت کی تھی جب وہ ہائی کورٹ میں آئے تھے، اور وہ تو ابھی بھی کہتے ہیں کہ اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنائے، اس کے اوپر انصاف کریں، جو ذمہ داران ہیں ان کو سزائیں دی جائیں۔ وہ اس کو ایک فالس فلیگ آپریشن سمجھتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ ایک سوچا سمجھا منصوبہ تھا۔ تو فیصلہ کون کرے گا؟ آپ دونوں فریق تو نہیں کر سکتے نا، فیصلہ کرنے کے لیے کوئی اور عدالت ہوگی، فیصلہ کرنے کے لیے کوئی جوڈیشل کمیشن بنے گا تو تبھی یہ فیصلہ ہوگا، ایسے تو یہ فیصلہ نہیں ہوگا۔ اب عمران خان صاحب نے اعتراف اور تصحیح کا جو لفظ استعمال کیا دہشت گردی کے واقعات اور پالیسیز کو لے کے، تو پھر اب سوالات بہت سارے جنم لیتے ہیں۔ پاکستان 2 لخت ہوا، کیا آج تک پاکستان کے 2 ٹکڑے ہونے کے لیے جو لوگ ذمہ دار ہیں انہوں نے کبھی اعتراف جرم کیا؟ کیا ابھی تک انہوں نے قوم سے معافی مانگی جو وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ 9 مئی کی معافی مانگ لیں؟ کیا سیاچن کا ایک بڑا حصہ انڈیا نے کنٹرول کر لیا؟ وہ چوٹیاں جو پاکستان کی قبضے میں تھیں وہ انڈیا کے قبضے میں چلی گئیں۔ کیا اس کے اوپر کسی نے آج تک معافی مانگی یا اعتراف کیا؟ کارگل کے اندر جو کچھ بھی ہوا، ہمارے بہت سارے جوان جو ہے وہ شہید کروا دیے گئے ایک غلط ایڈونچر کے نتیجے میں، یا تو پھر کام پورا کرتے، امریکہ سے ڈر کے واپس نہیں آتے، لیکن واپس آئے، اپنے جوان شہید کروا دیے، ان کو اون بھی نہیں کر رہے تھے، حتیٰ کہ انڈیا سے آنے والی رپورٹس بتا رہی ہیں کہ لاشیں تک اٹھائی نہیں جا رہی تھی۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کا کسی نے اعتراف کیا؟ کیا اس کے اوپر کسی نے معافی مانگی؟ آج تک ذوالفقار علی بھٹو کا جو جوڈیشل مرڈر کیا گیا اس کا کسی نے اعتراف کیا؟ اس کے اوپر کسی نے معافی مانگی؟ پاکستان کے اندر جو کلاشن کوف کلچر لایا گیا، یہاں پہ پوری دنیا سے لوگوں کو اکٹھا کر کے تربیت دے کے انہیں مجاہد بنا کر افغانستان کے اندر جنگ لڑی گئی، جس کے نتیجے میں پاکستان میں منشیات اور اسلحے کی بھرمار ہو گئی، کیا اس کے اوپر آج تک کسی نے اعتراف کر کے معافی مانگی؟ اگر آپ 70 سالہ تاریخ اٹھائیں تو کم سے کم 70 آپ کو ایسی بڑی غلطیاں ملیں گی جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا اسٹیبلشمنٹ نے کی ہیں، جن کے نتیجے میں پاکستان کا یہ حال ہو گیا ہے۔ کیا کسی ایک غلطی کے اوپر آج تک کسی نے بھی، 4 مارشل لا لگے اس ملک میں، کسی ایک مارشل لا کے اوپر بھی معافی مانگی یا اعتراف جرم کیا؟ نہیں کیا۔ تو یہ سویلین سے کیوں کہا جاتا ہے کہ آپ معافی مانگیں تو آپ کو معاف کر دیں گے، جبکہ وہ کہہ رہے ہیں جرم ہم نے کیا بھی نہیں ہے، اور تاریخ کے اندر شاید اس کا کچھ اور لکھا جائے۔ تو عمران خان صاحب نے بڑا سوچ سمجھ کے یہ اعتراف اور تصحیح کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا ہے۔ آنے والے دنوں میں اس کی اگلی ایپیسوڈ آئے گی تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اب آ جائیں آپ اس بات پہ جو خبر میں نے آپ کو دینی ہے۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ فارچونر گاڑیاں 2 داخل ہوئی ہیں اڈیالہ جیل میں۔
और उन गाड़ियों के अंदर जो लोग मौजूद थे वो बहुत सारे कागजात लेकर जेल के अंदर गए। वो किससे मिले, क्या हुआ, कुछ पता नहीं चला, लेकिन उनको जिस तरह का प्रोटोकॉल दिया गया, ऐसा नॉर्मली एतवार वाले दिन होता नहीं है। और उन लोगों ने कुछ घंटे गुजारे जेल के अंदर, फिर वो निकले और उनके निकलने से पहले दरवाजे भी खुल चुके थे, रास्ते क्लियर हो चुके थे, और वो फिर गाड़ियां जो है फराटे भरती हुई स्पीड में वहां से निकल गई। ये एक दफ़ा नहीं हुआ, ये मल्टीपल टाइम हुआ है। ऐसा नहीं है, अगर किसी को लगता है कि ये निज़ाम इमरान खान की मिन्नतें नहीं कर रहा तो ये झूठ है। निज़ाम इमरान खान साहब को एंगेज भी कर रहा है, उनकी मिन्नतें भी कर रहा है। और एक तो मुज़ाकरात ये हो रहे हैं ना, जो फेस पे हो रहे हैं, सामने आपको दिखाई देते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत आपको बड़ी रिलैक्स नज़र आती होगी। एक तरफ तो ये मुज़ाकरात हो रहे हैं जो सामने दिखाई दे रहे हैं, जहाँ पे मुज़ाकरात खेला जा रहा है कि जी अब 2 तारीख को बैठेंगे, अब फलां तारीख को बैठेंगे। वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, क्योंकि हुकूमत को चाहिए फेस सेविंग, उन्होंने कहा जी तहरीरी तौर पे अपने मुतालबात आप ले आए। तो तहरीक इंसाफ ने समझदारी की कि बजाय इतने सारे मुतालबात लिखने के वही 2 चीज़ें लिखो जो इमरान खान ने मांगी हैं। उन्होंने कहा जी हमारे जो बेगुनाह कैदी हैं उनको रिहा कर दिया जाए अंडर ट्रायल, जिनके ऊपर जुर्म साबित नहीं हुआ, उनकी रिहाइयाँ होनी चाहिए। और नंबर 2, जुडिशल कमीशन बना दें 9 मई पे और 26 नवंबर पे, बात ख़त्म। तो ये मुतालबात ऐसे हैं जो अगर ये पेश करें तो इसको कोई NRO नहीं कह सकता, डिमांड्स इनको कहा जा सकता है। यानी हुकूमत को लगता था कि इमरान खान की रिहाई मांगी जाएगी, इमरान खान साहब के हवाले से कोई रिलीफ मांगा जाएगा, क्योंकि वो हमेशा यही करते हैं ना, वो जब भी बैठते हैं वो कहते हैं नवाज शरीफ को जेल से बाहर निकाल दें, ये कर दें, हमारे केसेस ख़त्म कर दें, तो वो इस तरह डील करते हैं। लेकिन यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने समझदारी का मुजाहरा किया कि वही 2 मुतालबात इमरान खान साहब की इंस्ट्रक्शन पे हुकूमत को तहरीरी तौर पर देने का फैसला किया, जो 2 मुतालबात इमरान खान साहब पहले ही पब्लिक कर चुके हैं। क्योंकि हुकूमत ये सोच रही थी कि इनके तहरीरी मुतालबात आएंगे, हम उनको पब्लिक करेंगे, जनाब ये देखें ये हमसे क्या मांग रहे हैं, हमारे पैरों में गिरे हुए हैं, तो हमारा एक बयानिया बन जाएगा। तो PTI ने उनको बयानिया दिया नहीं है। तो एक्चुअली मुज़ाकरात एक और जगह पे भी हो रहे हैं। और यहाँ मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो हर हाल में इमरान खान को रिहा करना चाहती है। और उन्होंने ये बात, जो इस वक्त हुकूमत है, हुकूमत क्या है बेचारी, रबर स्टैंप है, उन्होंने आगाह भी कर दिया है कि इमरान खान रिहा हो जाएगा। और ज़हनी तौर पे उन्हें तैयार रहने के लिए भी कहा है कि आप अपनी सियासत करें, वो अपनी सियासत करेगा। अब मसला सिर्फ ये है कि इमरान खान साहब को अपनी शराइत पे रिहा कैसे किया जाए। इमरान खान साहब को रिहा होने की जल्दी नहीं है, वो जेल में बैठे हुए हैं, उन्होंने इतनी सख्तियां बर्दाश्त की हैं, अब तो उस नौयत की सख्तियां भी नहीं है। अब अगर वो जेल के अंदर ये वक्त गुजार रहे हैं और उन्हें पता है कि एंगेजमेंट्स हो रही हैं, और इमरान खान साहब के 1-2 लोग जो हैं वो इन एंगेजमेंट्स का हिस्सा भी हैं, और कुछ ऐसे लोग भी इन एंगेजमेंट्स के अंदर शामिल हैं जिनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, लिहाजा ये जो एंगेजमेंट्स हो रही हैं इनके नतीजे में इमरान खान साहब को पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट बाहर तो निकालना चाहती है, लेकिन वो जो इमरान खान साहब से मनवाना चाहती है वो इमरान खान साहब नहीं मान रहे। वो ये चाहते हैं कि खान साहब बाहर आ जाए लेकिन खामोश हो जाए। खान साहब ये कहते हैं कि मैंने ना तो हाउस अरेस्ट होना है, ना मैंने खामोश होने की गारंटी देनी है, मैंने अपना काम करना है, जो मेरा काम है वो मैं करता रहूंगा। तो खान साहब का काम क्या है, वो पॉलिटिशियन है, वो आगे पॉलिटिक्स करेंगे। ये जो जाली मैंडेट है इसके खिलाफ वो तहरीक चलाएंगे। और इमरान खान साहब के लिए सबसे बड़ा इस वक्त जो इशू है पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के लिए वो ये है कि अगर इमरान खान साहब को बाहर निकाला और पाकिस्तान इकट्ठा हो गया तो ये इतनी बड़ी ताकत इमरान खान साहब के हाथ आएगी, क्योंकि वो सबसे पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा इस्तकबाल होगा। सबसे बड़ी गलती जो एस्टेब्लिशमेंट ने की ना, इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने के बाद उन्हें नॉर्मल कैदियों की तरह नहीं रखा, उनके ऊपर जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़े, उन्हें अभी तक सामने ही नहीं आने दिया, पब्लिक उनकी झलक नहीं देख पाई, कोई उनकी आवाज नहीं सुन पाया, उन्हें किसी पेशी के ऊपर नहीं लेकर आए। चीजें नॉर्मलाइज करने की बजाय इमरान खान साहब को बढ़ा बढ़ा के पहाड़ बना दिया और खुद छोटे हो गए। अब मसला यह है कि उस इमरान खान का सारा पाकिस्तान इंतजार कर रहा है, वो बाहर निकल गए और इतने ताकतवर हो गए तो चीजें उनकी मुट्ठी में आ जाएंगी। एस्टेब्लिशमेंट और एस्टेब्लिशमेंट के सारे चहीते वो इस बात को जानते हैं, अब छोड़ना मजबूरी है, कि छोड़ना तो पड़ेगा, क्योंकि जो बाइडेन का हाथ सर के ऊपर से उतर चुका है। जब तक जो बाइडेन का हाथ था तब तक जुल्म और जबर किया जा सकता था, अब पूरी दुनिया से आवाजें उठ रही हैं, तो अब कैसे जबरदस्ती अंदर रखा जा सकता है। अमेरिका में एक नई चीज हो रही है, ओवरसीज पाकिस्तानियों ने एक नया मंसूबा बनाया है और नए साल में उसका आगाज हो जाएगा। उन्हें इस बात की समझ आ गई है कि इमरान खान को अंदर रखना मुश्किल है। वो अमेरिका में एक नई चीज के ऊपर लॉबिंग कर रहे हैं ताकि ये जो रजीम चेंज ऑपरेशन है इनका सिलसिला पाकिस्तान में हमेशा के लिए बंद हो जाए। डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर आलमी मामलात को लेकर पहले बहुत सारे इल्जामात लगाए गए थे,
جو بائیڈن کی جب انتظامیہ آئی تھی تو انہوں نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے روس کے ساتھ یہ کیا، چائنا کے ساتھ یہ کیا، فلاں ملک کے ساتھ یہ کیا، گلف کے ساتھ یہ کیا، تو اس کی پالیسیز غلط تھیں، تو یہ غلط طریقے پہ چل جاتا تھا. تو انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو بہت گندا کیا تھا. اب ڈونلڈ ٹرمپ کی باری ہے کہ وہ بدلہ لے. پاکستان کے اندر جو کچھ جو بائیڈن انتظامیہ نے کیا یا ہونے دیا، اس کے اوپر ایک انکوائری پاکستانی جو ہے وہ اس کے لیے اب لابنگ کر رہے ہیں امریکہ میں. جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب رہا ہوں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں صاف اور شفاف انتخابات ہوں، لیکن ساتھ ہی ساتھ اب وہ یہ ڈیمانڈ بھی کر رہے ہیں کہ جو رجیم چینج آپریشن پاکستان میں ہوا اس کو انویسٹیگیٹ کریں کہ آپ کے ملک کا اس میں رول کیوں تھا، یا امریکن ایمبیسی نے اس میں کیا رول پلے کیا اور کس طریقے سے یہ رجیم چینج ہوا ہے. اگر یہ تحقیقات ہوئی نا تو پاکستان میں بہت سارے لوگوں کے پول کھل جائیں گے اور بڑی مشکلات پیدا ہو جائیں گی، خاص طور پہ جنرل باجوہ کے لیے، جو لوگ ابھی اقتدار میں ہیں ان کے لیے، اور عمران خان صاحب کو وہ بیانیہ مل جائے گا جو اگلی کئی دہائیوں تک ان کی جماعت کے کام آ سکتا ہے. اچھا، ایک چیز اور ہے جس کے اوپر کام ہو رہا ہے کہ کچھ افراد پر پاکستان سے باہر مغربی ممالک میں جانے پر پابندیاں لگ سکتی ہیں، اور نہ صرف پابندیاں لگ سکتی ہیں، ٹریول بینز ہو سکتے ہیں، ان کے ویزے منسوخ ہو سکتے ہیں، بلکہ ساتھ ہی ساتھ اگر ان کے کچھ ایسٹس ہیں وہاں پہ تو ان کے اوپر بھی خرابہ ہو سکتا ہے. تو اس وجہ سے ابھی حکومت بڑی عجلت میں ہے اور حکومت کچھ نئے اقدامات اٹھا رہی ہے جن میں افغانستان کے ساتھ ایک لڑائی حکومت نے چھیڑ دی ہے. یاد رکھیں، پاکستان کی حکومت افغانستان سے لڑنا نہیں چاہتی اور نہ یہ لڑائی بنتی ہے. افغانستان پاکستان کا ہمسایہ ملک ہے، ان کے ساتھ آپ معاملات کو سیاسی طریقے سے ڈیل کریں اور دہشت گردوں کا رستہ روکیں. یہ فارمولا اسٹیبلشمنٹ کا تھا کہ ہم نے لوگوں کو یہاں لے کر آنا ہے، لیکن کس طریقے سے لے کر آنا ہے اس کے لیے کوئی اچھا میکینزم نہیں تھا. اگر اس کو پولیٹیکل طریقے سے کیا جاتا اور صحیح ہینڈلنگ کی جاتی تو یہ معاملہ بڑے سموتھ طریقے سے ہو بھی جاتا. لوگوں کو صرف لایا نہیں جاتا، ان کو بسایا بھی جاتا ہے، ان کی ضروریات بھی پوری کی جاتی ہیں. ابھی افغانستان سے جو حالیہ لڑائی کی رپورٹیں آ رہی ہیں اور جو افغانستان پوری دنیا کو بتا رہا ہے، وہاں پہ UN کی بھی رپورٹ آئی ہے اور وہ بدلے کی بات کر رہے ہیں. تو یہ خطے کے اندر پاکستان اپنا ایک نیا دشمن پیدا کر رہا ہے اور اس کے لیے بیانیہ بننا بھی شروع ہو گیا ہے. مثال کے طور پہ زید حامد، وہ لال ٹوپی والے، وہ ایک بیٹا ان کا حمید گل کا بیٹا، ایک دو چار اور لوگ ہیں اس طرح کے، یہ پہلے ہمیں بیانیہ بیچتے تھے پاکستان کو کہ پاکستانی فوج جو ہے وہ وہاں جائے گی، مقبوضہ کشمیر کو فتح کرے گی، دلی کو فتح کرے گی اور یروشلم کو فتح کرے گی. پہلے اس طرف فوج کا انہوں نے رخ رکھا ہوا تھا. ابھی انہوں نے فوج کا رخ بدل دیا ہے انہی تجزیہ کاروں نے، اور قوم کو ایک نیا چورن دینا شروع کیا ہے کہ اب کابل اور قندھار کی طرف یہ فوج جائے گی اور یہاں پہ وہ آپریشنز کرے گی. یعنی کوئی نہ کوئی انہوں نے قوم کو چورن دیا ہوا ہوتا ہے. یہ جو آپ کے تجزیہ کار ہیں، وہ لال ٹوپی والے جو ہیں ہمارے زید حامد صاحب ہیں، دیگر کچھ اور لوگ ہیں، یعنی میری سمجھ سے باہر ہے کہ انہوں نے کس طرف لگایا ہوا ہے لوگوں کو. معاملہ یہ ہے کہ ہم نے کیا امن کے ساتھ نہیں رہنا؟ بات چیت ہی ہر مسئلے کا حل ہوتا ہے. جنگ خود ایک مسئلہ ہوتی ہے، جنگ مسئلے کا حل نہیں ہوتی، لیکن جنگ اگر ناگزیر ہو جائے تو پھر تو لڑنا چاہیے. اور پاکستانی بہادر ہیں، پاکستانی لڑنا جانتے ہیں. پاکستانیوں نے دہشت گردی کے خلاف بھی جنگ لڑی ہے اور جیتی ہے. پاکستانیوں نے بہت ساری اور جنگیں بھی لڑی ہے. پاکستانی قوم بہادر قوم ہے. لیکن یہ جو ابھی سب کچھ ہو رہا ہے نا، یہ سب کچھ صرف امریکہ کی نئی ایڈمنسٹریشن کو راضی کرنے کے لیے ہو رہا ہے، اور یہ کچھ بڑے لوگوں کی جو امریکہ میں موجود ہیں ان کی آشیرواد سے ہو رہا ہے کہ یہ کرو تو ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ آپ کے تعلقات بہتر ہو جائیں گے. لیکن مجھے ایسا لگتا نہیں ہے کہ یہ ہوں گے. عادل بازئی جو پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی تھے، نواز شریف نے ان کے ساتھ 2 نمبری کی اور ان کی رکنیت جو ہے اس کو ختم کر دیا گیا تھا. لیکن اب عادل بازئی کی رکنیت کو بحال کر دیا گیا ہے سپریم کورٹ کے آرڈر کے بعد. الیکشن کمیشن نے اس کو بحال کیا ہے. اس آدمی نے بہت قربانی دی ہے، لگ بھگ اربوں روپے کا اس نے نقصان کروا لیا ہے، لیکن یہ ڈٹ کر کھڑا رہا. اس نے کہا جی میں عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا، اور اس نے عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑا. شیریں مداری صاحبہ کا بھی یہ سٹیٹمنٹ آ گیا ہے اور انہوں نے بھی بڑا کیٹیگوریکلی، بڑا کلیئرلی بتایا کہ طالبان کو دوبارہ آباد کرنے سے متعلق جنرل باجوہ اور فیض حمید نے ایک تجویز دی تھی جس پر ایک کمیٹی بنی تھی